हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। चित हो चुका है, अपनी इज्जत को यहाँ लुटा दिया है, अपनी इज्जत को इसी मैदान में मिटा दिया है। जुनैद अपने सोचता है, सर को झुकाए हुए घर की तरफ चला जाता है, बिस्तर पर लेट जाता है, ज़हन में बात गूंजती है, हाय जुनैद, तूने पूरी जिंदगी की इज्जत तूने मैदान में लुटा दी है। फिर ख्याल आया, दिल ने कहा, मोहब्बत ने पुकार कर कहा कि जुनैद, तूने अपनी मोहब्बत को किसी और के लिए कुर्बान नहीं किया, बल्कि दोनों आलम के मालिक और मुख्तार के लिए कुर्बान किया है, रसूलुल्लाह की आल के लिए कुर्बान किया है, रसूलुल्लाह के शहजादे के लिए कुर्बान किया है। दिल को सुकून हो गया, शाम से रात हो गई है, जुनैद बिस्तर पर लेटा हुआ है, नींद कोसों दूर है, समझ में नहीं आ रहा है, करवटें बदल रहे हैं, उस सैयदजादे की आवाज कानों से टकराती है, आवाज गूंजी, ए जुनैद, अगर आज तूने इस मैदान में मेरी लाज रख ली तो याद रख, कल बरोज़े क़यामत मैदान महशर में मैं तेरी लाज रखवा दूंगा, इज्जत का ताज पहनवा दूंगा। जुनैद ने एक आह भरी, क्या क़यामत तक मुझे ऐसे ही तड़पना पड़ेगा, क्या क़यामत का इंतजार मुझे करना पड़ेगा। जुनैद करवटें ले रहे हैं, क़यामत तक ऐसे ही बेकरार रहना पड़ेगा। काश क़यामत आ जाती, वो मुबारक घड़ी आती कि मेरे नबी अपने दस्त मुबारक से इज्जत का ताज पहना देते, वो मुबारक घड़ी आती। जुनैद करवटें बदल रहे हैं, जब एक आशिक़ रसूल, एक दीवाने रसूल जब तड़पता है तो अपने रहमत वाले परवरदिगार की बारगाह में अपने हाथों को दराज करता है और इस तरह से दुआ करता है कि दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है, दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहाँ पर रात दिन मौला तेरी रहमत बरसती है, जहाँ पर रात दिन नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने गौसे आज़म। आशिक़ रसूल दीवाने रसूल तड़पा है, अपने रब अज़्ज़वजल की बारगाह में हाथों को दराज कर दिया है और दुआ कर रहा है कि दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहाँ पर रात दिन मौला तेरी रहमत बरसती है। तसव्वुर ही तसव्वुर में जुनैद बगदादी है, मदीने मुनव्वरा में सुनहरी जालियों के सामने हाजिर हो जाते हैं, सुनहरी जालियों से नूर निकलता है, वो जाके मदीने के आसमान पे छा जाता है, ये नूर का बादल मदीने से बगदाद की चांदी बढ़ता है, मदीने मुनव्वरा से नूर चला है, चल तो रहा है आसमान पर, लेकिन ज़मीन को रोशन करता जा रहा है, मुनव्वर भी करता जा रहा है, मुअत्तर भी करता जा रहा है। ये बगदाद जो है मदीने के आसमान से बगदाद की चांदी बढ़ा है, हर जंगलों को चीरता हुआ, रोशन करता हुआ, महकाता हुआ, ये बगदाद के आसमान पे आ जाता है, वो नूरी बादल नीचे आता है, हज़रत जुनैद बगदादी के घर को रोशन कर देता है। एक निदा होती है, एक ऐलान होता है, एक जुनैद खड़ा हो जा, रसूलुल्लाह की आमद हो रही है, एक जुनैद खड़ा हो जा, मेरे नबी की आमद हो रही है। जुनैद बगदादी है, ताज़ीम से खड़े हो जाते हैं, पूरा घर रोशन है, मुनव्वर भी है, मुअत्तर भी है, पूरा घर महक रहा है, मेरे नबी की आमद हो गई, रसूलुल्लाह की तशरीफ आवरी हो गई, सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जलवा गरी हो गई, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ लिया, सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए जुनैद, तूने मेरी औलाद के साथ एहसान किया है, जुनैद आज उसका बदल दिया जाएगा, जुनैद तुझे क़यामत तक इंतजार न करना पड़ेगा, ए जुनैद क़यामत तक बेचैन रहना न पड़ेगा, ए जुनैद मेरी औलाद का कर्ज क़यामत तक बाकी न रहेगा, आज उसका बदल दे दिया जाएगा। जुनैद करीबा, जुनैद करीब आते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नूरी दस्त मुबारक से हज़रत जुनैद बगदादी के सर के ऊपर इज्जत का ताज पहना रहे हैं, विलायत का मनसब अता कर रहे हैं, सैयदुल आरिफीन का मनसब अता कर रहे हैं, सैयदुल ताइफीन का मनसब अता कर रहे हैं, विलायत के मनसब मेरे नबी ने अता कर दिया। रसूलुल्लाह
تشریف لے گئے. اب جنید بغدادی ہے, اب سو نہیں رہے ہیں بلکہ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, رب کی بندگی کر رہے ہیں, رب کو راضی کر رہے ہیں, یہ تلاوت بھی کر رہے ہیں, درود و سلام بھی پڑھ رہے ہیں, ذکر اذکار بھی کر رہے ہیں. ساری رات یہ اللہ کی عبادت کرتے رہے. سویرا ہوتا ہے, فجر کی نماز گھر میں ادا کرتے ہیں, اشراق اور چاشت پڑھا. اب دروازے پر بولنے کی آوازیں آ رہی ہے. کل تک جنید کے دروازے پر دنیا دار رہا کرتے تھے, آج بھی آواز آئی. جب گھر کا دروازہ کھولتے ہیں تو دیکھتے کیا ہے کہ چاروں طرف سے مبارکباد کی آوازیں آ رہی ہے, اور سب کے سب اللہ کے ولی جنید بغدادی کے دروازے پہ کھڑے ہیں. ہم مبارکباد پیش کر رہے ہیں. اے جنید, ولایت کا منصب تمہیں مبارک ہو. اے جنید, ولایت کا تاج تمہیں مبارک ہو. سید العارفین کا منصب تمہیں مبارک ہو. چاروں طرف سے مبارکباد پیش کی جا رہی ہے. ایک طرف سے آواز آتی ہے, اے جنید, عزت کا تاج تمہیں مبارک ہو. یہ پہچانی ہوئی آواز لگ رہی تھی. جب اس کا آواز کی طرف دیکھا تو دیکھتے کیا ہے, وہی آل رسول, وہی سید زادہ مسکرا رہا ہے, ہم مبارکباد پیش کر رہا ہے. یہ وہی جنید بغدادی ہے کہ آج بغداد کی جامع مسجد میں بیٹھ کر منبر رسول میں, آج جمعے کا دن ہے, مریدین موعظین سامنے ہے, اعلان کر رہے ہیں کہ 5ویں صدی ہجری میں رسول اللہ کی نسل میں ایک مرد مجاہد پیدا ہوگا. اس کا نام عبد القادر ہوگا. اب بغداد کی سرزمین سے اعلان کرے گا کہ تمام ولیوں کے کاندھوں پر میرا قدم ہے. آج ذرا سوچیں یہ کون ہے؟ یہ میرے نبی نے جو ہدایت عطا کیا ہے, رسول اللہ نے منصب عطا کیا ہے, میرے نبی نے جو پاور عطا کیا ہے, کہ آج جنید اس پاور فل ہو گئے, اتنے پاور والے ہو گئے, روحانیت کے تاجدار ہو گئے, ولایت کے منصب پر ہو گئے کہ 200 سال کے بعد سرکار غوث اعظم کی آمد ہو رہی ہے. اپنے مریدوں کے بیچ میں اعلان کر رہے ہیں. اعلیٰ حضرت جب جنید بغدادی کے اختیار و پاور کو دیکھا اور اس پر نظر ڈالی تو جھومنے لگے کہ یہ تو میرے نبی نے عطا کیا ہے, میرے نبی نے منصب دیا ہے. جھوم پڑتے ہیں اعلیٰ حضرت اور اس طرح سے عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا سچا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, جشن غوث الورا, فیضان غوث اعظم. اب ذرا اندازہ لگا کہ ابھی میں میدان محشر کا ذکر کر رہا تھا, میدان محشر کے بارے میں عرض کر رہا تھا. اب آئیے ذرا دیکھیں کہ میں جو سوال کر رہا ہوں کہ قاری صاحب ذرا بتائیں کہ میدان محشر کا ذکر ہو رہا ہے, میدان محشر کا چرچا ہوتا ہے. ہم سب غوث اعظم کے الحمدللہ ذکر کرتے ہیں, نظر پیش کرتے ہیں. سرکار بغداد کے غلام تھے, مجھ سے پہلے میرے والد بھی ذکر کیا کرتے تھے, اس سے پہلے ان کے والد ذکر کرتے تھے, اس سے پہلے ان کے والد ذکر کرتے تھے. الحمدللہ میں کر رہا ہوں, میری بات میری اولاد کرے گی, اس کے بعد ان کا بیٹا کرے گا, اس کے بعد ان کا بیٹا کرے گا. انشاءاللہ قیامت تک سرکار غوث اعظم کا چرچا ہوتا رہے گا, سرکار بغداد کا تذکرہ ہوتا رہے گا, سرکار بغداد کے بارے میں بیان ہوتا رہے گا. لیکن پوچھا جائے یہ ذرا بتا دے کہ کیا غوث اعظم کی زیارت ہوئی ہے؟ جواب ملے گا کہ نہیں, غوث اعظم کی زیارت نہیں ہوئی ہے. غوث اعظم نے جلوہ دکھایا ہے, نہیں جلوہ تو نہیں دکھایا ہے, لیکن مانتے ہیں میں غوث اعظم کا. میں کہوں گا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اے دیوانے غوث اعظم کے چاہنے والوں, پریشان نہ ہو. غوث اعظم کی زیارت ہوگی, غوث اعظم کا جلوہ دیکھنے کو ملے گا, غوث اعظم کے دیدار ہوں گے. قاری صاحب اعظم صاحب کی پوچھیں گے حضرت کہاں پر زیارت ہوگی, تو میں بتاؤں گا کہ جہاں سب اکٹھا ہوں گے وہیں پر زیارت ہوگی. کہاں سب اکٹھا ہوں گے تو سب کے سب جب اکٹھا ہوں گے تو وہ میدان محشر ہوگا. جہاں سب اکٹھا ہوں گے اور وہیں پر ایک اعلان ہوگا, وہیں پر ایک ندا ہوگی, ایک اعلان کیا جائے گا. اس کو ایک عاشق رسول نے, دیوانے غوث اعظم نے اس طرح سے اعلان کیا ہے کہ ندا اس طرح سے ذکر کیا ہے کہ ندا دیں گے فرشتے حشر میں, یوں قادریوں کو ندا دیں گے فرشتے حشر میں, یوں قادریوں کو. کہاں ہو قادری, کر لو زیارت غوث اعظم کی.
निदा देंगे। फरिश्ते हश्र में यूं कादरियों को, कहाँ हो कादरी, कर लो ज़ियारत गौसे आज़म की, कि गौसे आज़म का जलवा दिखाया जाएगा, गौसे आज़म की ज़ियारत करवाई जाएगी, गौसे आज़म का जलवा इंशाअल्लाह हम देखेंगे। मेरे गौसे आज़म की आमद से पहले जिक्र हो रहा है, गौसे आज़म की तशरीफ आवरी से जिक्र हो पहले गौसे आज़म का जिक्र हो रहा है। आइए जरा देखें मेरे गौसे आज़म के बारे में। देखे कारी साहिब आलम साहब हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये भी एक मदरसे के जिम्मेदार है, शानदार मदरसा मुहारिबाग तेलीबाग में चला रहे हैं। आप देखिए कि लोग जो है वालिदैन अपने बच्चों को लाते हैं, यहाँ कारी जान मोहम्मद साहब भी मदरसा चला रहे हैं, अपने बच्चों को लोग ला के दाखिल करते हैं। ऐसे ही मेरे गौसे आज़म की बारगाह है, एक माँ है अपने बच्चे को लेकर आती है कि अपने बच्चे को मदरसे में दाखिल कर दे, मेरा बेटा पढ़ भी जाएगा और पढ़ भी जाएगा, उसको जो है शरीयत और तरीका दोनों तालीमें हासिल हो जाएगी। इसके बाद जो है माँ लेकर हाजिर हुई तो सीधे सरकार बगदाद की बारगाह में हुई, सरकार गौसे आज़म की बारगाह में आके अर्ज किया कि सरकार मेरा ये बेटा है, इसको आप अपनी बारगाह में रख ले, सरकार इसकी तालीम भी कर दे, इसकी तरबियत भी कर दे, ज़ाहिर और बातिनी दोनों तालीमें आप इसे दे दे। मेरे गौसे आज़म ने उसको अपने पास रख लिया, तालीम और तरबियत हो रही है, उसकी पढ़ाई हो रही है, दिल की सफाई हो रही है, तालीम और तरबियत किया जा रहा है। कुछ महीने गिरे, कुछ दिन गुजरे, माँ थी, माँ ने सोचा चलो अपने बच्चे को देख कर आए कि मेरा बेटा कैसा है, मेरे लाल की तबीयत कैसी है, चले अपने बच्चे से मुलाकात करके आए। मदरसों में जब बच्चा दाखिल किया जाता है तो कुछ दिनों पर वालिदैन हैं जो करीब के होते हैं, वो मिलने के लिए जाते हैं, खैरियत मालूम करने के लिए जाते हैं। मोबाइल का जमाना है, किसी न किसी उस्ताद से बात कर करके बच्चे से अपने बात कर लेते हैं, खैरियत मालूम कर लेते हैं। कारी साहिब आजम साहब के वहाँ भी यही होता है कि अगर बाहर का बच्चा है तो फोन पर घर वाले कहते हैं कारी साहब बच्चे से मेरी बात करा दे, अगर मदरसे में मौजूद है बुला के उसकी बात करवा देते हैं, वरना जो है कहते शाम में करना या सवेरे फोन करना, ये टाइम है, इस वक्त में बात कराई जाएगी, पढ़ाई के वक्त में बात नहीं करवाई जाती है। ऐसे ही लेकिन वो जमाना मोबाइल का नहीं था, बल्कि ये सब इसके इजाद ही नहीं हुआ था। वो माँ है पहुँचती है बगदाद सरकार गौस पाक की बारगाह में कि चले चल के अपने बच्चे को देख ले कि मेरा बेटा कैसा है, मेरा बेटा किस तरह से है। माँ पहुंची है बच्चे को देखने के लिए, बेटे से मुलाकात किया, देखती क्या है कि बेटा बड़ा कमजोर हो गया है, बड़ा दुबला हो गया है, बड़ा लागर हो गया है। बेटा बैठा हुआ सूखी रोटी खा रहा है, माँ ने देखा तड़प जाती है माँ, इससे अच्छा तो अपने घर ही में था, इसकी सेहत तो बची हुई थी, ये तो बड़ा कमजोर हो गया है, बड़ा लागर हो गया है, बड़ा दुबला हो गया है। माँ ने सोचा कि चलो चल के सरकार बगदाद की बारगाह में अर्ज कर दे सरकार मेरा बेटा बड़ा कमजोर हो गया है, खाने पीने की चीजें कुछ और बढ़ा दी जाए। माँ पहुंचती है सरकार बगदाद की बारगाह में, जब पहुंची तो देखती क्या है कि सरकार बगदाद है कि भुनी हुई मुर्गी खा रहे हैं। उसने देखा ओहो ये तो हजरत भुनी हुई मुर्गी खा रहे हैं, हड्डियां सामने रखी हुई है। माँ थी, माँ ने जब ये देखा तो कहने लगी अरे सरकार आप तो भुनी हुई मुर्गी खाएं, आप खाएं मुर्गा और हमारे बच्चे को रूखी रोटी खिलाए। जब उसने कहा जब मेरे गौस पाक को चला लाता है, अपने दस्ते मुबारक को आगे बढ़ाया, हड्डियों के ऊपर कर दिया और हड्डियों में हरकत पैदा होती है, हड्डियां हिलने लगती है, आपस में मिलने लगती है, आपस में जुड़ने लगती है, उस पर गोश्त और खाल पन निकल आए और वो मुर्गी उड़ के चली जाती है। सरकार बगदाद इरशाद फरमाते हैं कि तेरा बेटा जब इस लायक हो जाएगा, तेरा बेटा जब इस मंजिल पर पहुंच जाएगा, तेरा बेटा जब इस मंजिल पर पहुंच जाएगा, तब वो मुर्गा खाना शुरू कर देगा। तभी कहने वाले ने कहा है कि मिटा दो अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहो मिटा दो अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहो कि दाना पाक में मिलके गुले गुलजार। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने गौसे आज़म कि दाना पाक में मिलके गुले गुलजार होता है। आखिरी बात सुने, आखिरी बात ये अलार्म पढ़िए थोड़ी देर बाद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन वसीलत अली वाली बारिक वसल्लिम।
الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ آپ نے سرکار اعلیٰ حضرت کا ایک شعر بہت سنا ہوگا. ایک بار نہیں کئی بار, ایک بار نہیں کتنی بار, لیکن غور کتنی بار کیا وہ آپ جانے. اعلیٰ حضرت کے کلام کو سنتے ہیں لیکن غور کرتے ہیں نہیں کرتے, وہ اپنی اپنی بات ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت علیہ رحمہ اس طرح سے میرے نبی کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ چمک اس سے پاتے ہیں سبحان اللہ. چمک تو اس سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. ارے سوال ہوتا ہے اے سرکار اعلیٰ حضرت آپ جو ہے دل چمکانے کی بات کر رہے ہیں, آج ہماری حالت تو یہ ہے کہ ہم چہرہ چمکانے کی بات کرتے ہیں. یہ پاؤڈر ہے ہم لگاتے ہیں, یہ کریم ہے ہم لگاتے ہیں, 6 ہفتے میں چہرہ نکھر آئے, ہم گورے ہو جائیں, ہمارا چہرہ نورانی ہو جائے. اور نہیں ہوتا ہے تو آج ہم سب کا حال یہ ہے کہ یہ کریم لگا کے ہم آتے ہیں, یہ میک اپ کر کے ہم سب چلنے لگے ہیں. جی ہاں, نہ سمجھیے گا, پہلے چھوٹے دیکھ لیجئے گا میک اپ کے آئے ہیں کہ نہیں آئے ہیں. ہمارا یہ ڈپلیکیٹ میرے وقت نہیں ہے نا, ورنہ میں آپ کو اس پر بہت لمبی بات میں جو ہے آپ کو بتاتا کہ دیکھیے اس لیے, لیکن میں جو مین بات بتانا چاہ رہا ہوں اس کو تھوڑا سا بس سن لیں. آخری بات ہے اور صلاۃ و سلام انشاءاللہ ہو جائے. مفتی صاحب تشریف فرمائیں, ان کی دعا ہو جائے گی. تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت نے جب یہ عرض کیا کہ میرے نبی کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اعلیٰ حضرت نبی کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں کہ یا رسول اللہ میرا دل چمکا دے, لیکن آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم چہرہ چمکانے کے لیے لگے ہوئے ہیں. کریم کا استعمال, پاؤڈر کا استعمال, یہ اپٹن کا استعمال, یہ لگائی, یہ گھسائی, یہ منجائی. کبھی ہم جو ہے دوا کھا کے چہرہ پھلاتے ہیں کہ ہم اچھے لگے, اسمارٹ لگے. کبھی ہم جو ہے دوسری چیزیں لگا کے ہم نکلتے ہیں کہ لوگ پوچھیں کہ کیا لگائے ہو, آج بڑے اسمارٹ لگ رہے ہو, بڑے اچھے لگ رہے ہو, بہت جو ہے تمہارا چہرہ چمک رہا ہے, کیا کھا رہے ہو, کیا لگا رہے ہو. لیکن آؤ ذرا دیکھو, تم اس کو جو اس طرح سے باتیں کرتے نظر آ رہے ہو. چہرہ چمکانے کی بات ہے تو تم کسی حکیم یا کسی ڈاکٹر یا کسی اپٹن یا کسی اور پاؤڈر کے چکر میں نہ پڑے, نبی کی بارگاہ میں چلے اور عرض کرے یا رسول اللہ مجھے چہرہ چمکانا ہے. تو کیا کرے, میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ چہرہ دل کا آئینہ ہے, جیسا دل ہوگا ویسا چہرہ ہوگا. اسی کو اعلیٰ حضرت عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. سمجھ نہیں پاتا. مفتی صاحب فی اللہ دامن برکات عالیہ ایک زمانے سے بیان کرتے ہیں, ایک زمانے سے ذکر کرتے ہیں کہ ہم چہرہ دیکھ کے پہچان لیتے ہیں. قاری صاحب اعظم صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہم چہرہ دیکھ کے پہچان لیتے ہیں. بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ چہرہ دیکھ کے کیا. یہ ٹھیک ہے کہ مفتی صاحب کی جو ہے بڑے تجربے ہیں, بہت سے جو ہے تجربے ہیں, اس تجربے کی بنا پر, لیکن وہی بات قاری صاحب اعظم صاحب بھی کہہ رہے ہیں. یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. میں نے پوچھا صاحب اعظم صاحب آپ چہرہ دیکھ کے کیا سمجھ لیتے ہیں؟ کہنے لگے کہ میں چہرہ دیکھ کے یہ سمجھ لیتا ہوں کہ یہ میلاد والا ہے کہ نہیں ہے, یہ غوث والا ہے کہ نہیں ہے, یہ خواجہ والا ہے کہ نہیں ہے, یہ سلام والا ہے کہ نہیں ہے, یہ جلوس محمدی والا ہے کہ نہیں ہے. اس کا کیا مطلب؟ اس کے چہرے پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ سلام والا ہے یا سلام سے بھاگنے والا ہے, یا یہ جلوس والا ہے, یا میلاد والا ہے, یا میلاد کا منکر ہے. چہرے پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ قاری صاحب عالم جواب دیں گے کہ نہیں حضرت, چہرے پہ نہیں لکھا ہے. اس کے چہرے کو دیکھتے ہیں تو اس کے دل کی حالت ہم سمجھ لیتے ہیں. اس کے دل میں نبی کا پیار ہے, نبی کی توحید ہے. گستاخی کرتے کرتے, توہین کرتے کرتے, نبی کی شان میں بکواس کرتے کرتے جو دل سیاہ ہو جاتا ہے. ہم میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ چہرہ دل کا آئینہ ہے. ارے جیسا دل ہوگا ویسا چہرہ ہوگا. ساری سیاہی چہرے پہ آ جاتی ہے. بھائی دیکھ کے پہچان لیتے ہیں کہ عاشق رسول ہے یا باغی رسول ہے, یا غوث اعظم کا چاہنے والا ہے یا غوث اعظم سے نفرت کرنے والا ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اس طرح سے عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. یہ دل چمکتا کر ہے جب کان کاہوں میں پیرے کامل بیٹھ ڈال کے اللہ اللہ اس سر میں دلوں کے اوپر لگواتے ہیں, اتنا ذکر کروا
वो झड़ जाती है। अल्लाह का जिक्र करते करते, अल्लाह का जिक्र करते करते ये हमारे दिल की स्याही दूर हो जाती है और ये हमारा दिल रोशन होने लगता है, ये हमारा दिल चमकने लगता है। अरे जब दिल चमक जाएगा तो चेहरा अपने आप ही चमकने लगेगा। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप फरमाते हैं, मेरे आला हज़रत अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। अरे दिल जब चमक जाएगा तो चेहरा अपने आप ही चमकेगा, चेहरा नूरानी हो जाएगा, रोशन हो जाएगा, नूर वाला हो जाएगा। इन महफिलों का मकसद कि हमारा अकीदा भी दुरुस्त हो जाए और अमल के मैदान में भी हम मजबूत हो। आशिक है नमाज छोड़े, आशिक है सुन्नतों से भागे, आशिक है कुरान की तालीम से दूर हो, तो ये आशिक कैसे? आप देखें कि जो जिसको से मोहब्बत करता, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसको जिससे मोहब्बत होती उसका हश उसी के साथ। तो हमें मोहब्बत है सरकार गौसे आज़म से, तो इंशाअल्लाह हमारा हश नहीं हमारे गौसे के साथ, हमारे सरकार गौसे आज़म के साथ होगा। बताने का मकसद ये है, इन महफिलों का मकसद कि नमाजों की पाबंदी आए, सुन्नतों पर अमल करें, कुरान की तालीमात पर अमल करें, औलिया इकराम से सच्ची मोहब्बत करें। इंशाअल्लाह हम दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी कामयाब रहेंगे। हर एक ने अपने अपने अंदाज में सरकार गौसे आज़म का जिक्र किया है। जब आला हज़रत ने जिक्र किया तो आला हज़रत मेरे नबी की बारगाह में इस तरह से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको शफी, तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको शफी। जो मेरा गौस और लाडला बेटा तेरा, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज क्या लौहो कलम तेरे हैं। रब की बारगाह में दुआ है मेरे मौला, हम सब का यहाँ इकट्ठा होना, बयान करना, समाअत करना, मौला कबूल फरमा दे। जो गलती, जो लग़ज़िश, जो खता हुई हो जाने अनजाने में, मौला उसे माफ कर दे और इसी को ज़रिए निजात बना दे। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।